बिस्मिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हमारा टॉपिक जो है हिस्ट्री में यह है ट्राइबल्स, दीकूज एंड द विजन ऑफ ए गोल्डन एज। आज हमें ट्राइबल्स के बारे में पढ़ना है। यहाँ पे कुछ सवाल लिखे हुए हैं। व्हेन डिड इंडिया गॉट इट्स इंडिपेंडेंस? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इंडिया ने अपनी इंडिपेंडेंस जो है वो 15 अगस्त 1947 को अचीव की है, हासिल की है। इंडिया गॉट इट्स फ्रीडम इन 1947, 15 अगस्त। क्वेश्चन नंबर 2 है, हु रूल्ड इंडिया बिफोर इंडिपेंडेंस? एज यू आर ऑलरेडी अवेयर अबाउट द फैक्ट, वी हैव गॉन थ्रू द चैप्टर फ्राम ट्रेड टू टेरिटरी द कंपनी एस्टेब्लिश्ड पावर। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी यहाँ पे, ब्रिटिश कंपनी, तो उन्होंने फिर इंडिया पे रूल किया। बरतानिया का रूल था यहाँ पे इंडिया में इंडिपेंडेंस से पहले। तो हु आर ट्राइबल्स, इसके बारे में आज हम यहाँ पे इस टॉपिक में जानेंगे कि ट्राइबल्स कौन थे। तो आप सब लोग इस वक्त बेताब होंगे ट्राइबल्स की लाइफ के बारे में जानने के लिए। तो यहाँ पे हमें एक लेसन पढ़ना है। यहाँ पे एक आदमी है, उसका नाम बिरसा है। ये जंगलों में घूमता था, छोटा नागपुर रीजन छत्तीसगढ़ का आदमी है ये। तो लोगों का कहना है कि इसके पास जादुई या हम बोलेंगे माफूकुल फितरत ताकत थी। he was blessed with miraculous powers। उसके पास क्या क्या मिरेकुलस पावर थी? वो तमाम बीमारियों का इलाज कर सकता था, वो ग्रेन्स यानी अनाज को बढ़ा सकता था, मल्टीप्लाई कर सकता था, और तमाम प्रॉब्लम्स जो थी ट्राइबल लोगों की वो हल कर सकता था। तो हम अब इसमें जानेंगे कि ट्राइबल लोग कैसे रहते थे। तो कॉलोनियल रूल जो यहाँ पे आया, ब्रिटिश कॉलोनियल रूल जो है, उसने किस तरह से असर डाला, इफेक्ट किया ट्राइबल लाइव्स को। तो इसमें हम जानेंगे ट्राइबल ग्रुप्स किस तरह रहते थे। कुछ ट्राइबल्स जो थे वो कल्टीवेटर्स थे, कुछ हंटर गैदरर्स थे, कुछ हर्डेड एनिमल्स थे इनके पास, कुछ जो थे वो सेटल हुए थे कल्टीवेशन करने के लिए। अब हम यहाँ पे बिसरा के बारे में, बिसरा मुंडा जो है उसके बारे में एक स्टोरी यहाँ पे पढ़ेंगे। बिसरा मुंडा जो है ये पैदा हुआ था 1870 में। ही वॉज बॉर्न इन 1870। तो वो एक फॉरेस्ट के आसपास ही रहता था। उसका काम ये था कि वो भेड़ें चराता था। ही वॉज ग्रेजिंग शीप, और वो फ्लूट भी बजाता था। फ्लूट बंसरी को बोलते हैं। और डांस भी करता था, लोकल अखाड़ा में डांस करता था वो। बिरसा उसका नाम था। तो बिरसा ने कहानियां सुनी थी, अपराइजिंग्स ऑफ द पास्ट, जो पिछली कहानियां उसने सुनी थी। तो उसमें उन्होंने गोल्डन एज के बारे में बताया है उसको। जब मुंडाज जो थे, ये दीकूज की ऑपरेशन, तब तक इन पर दीकूज का जो कब्जा था वो नहीं था, तब गोल्डन एज थी वो। बिरसा मुंडा जो है उस वक्त लोकल मिशनरी स्कूल में जाता था। तो वैष्णव प्रीचर जो था वहाँ पर, उसको वो सुनता था वहाँ पे जाके। 19वीं सदी में ट्राइबल ग्रुप्स जो थे कंट्री के मुख्तलिफ हिस्सों में, उन्होंने
ریبیلین کیا، انہوں نے بغاوت کی، جو وہاں پہ قانون میں چینجز آئی تھی ان چینجز کے بارے میں انہوں نے وہاں پہ ریبیلین شروع کیا. تو کولز ایک ٹرائب تھا یہاں، انہوں نے 1831 سے 32 تک جو ہے یہاں پہ یہ بغاوت کی. سنتھل 1855، اب سنتھل کے بارے میں. بستر ریبیلین آف سینٹرل انڈیا، بستر ریبیلین مرکزی ہندوستان جو ہے 1910 عیسوی میں وہاں ایک موومنٹ سٹارٹ ہوئی. اس موومنٹ کو لیڈ کر رہے تھے برسا. تو اس موومنٹ کا مین مقصد جو تھا وہ ٹرائبل سوسائٹی جو تھی ان کو ریفارم کرنا تھا. تو اس نے یہ منڈاز جو تھے ان کو شراب چھوڑنے کے لیے، اپنے گاؤں کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے، تو ان چیزوں میں ریفارمیشن کرنے کے لیے، کرافٹ میں وغیرہ، سورسری میں ریفارمیشن کرنے کے لیے اس نے انقلاب برپا کیا. تو برسا منڈا جو ہے وہ چاہتا تھا کہ ہندو ٹریڈ جو ہے، منی لینڈرز، مشنریز، برٹش گورنمنٹ وغیرہ، اس کے بارے میں بھی اس نے ریبیلین میں اپنے اس میں بغاوت میں یہ چیزیں بھی اس کا ایک منشور تھا. تو برٹش گورنمنٹ جو ہے، برٹش آفیشلز جو ہیں، انہوں نے برسا کو اریسٹ کیا. 1895 میں اس کو اریسٹ کیا. اس کو کنوکشن ہوئی اور رائٹنگ کے چارج میں اس کو جیل ہو گئی 2 سال کی. جب وہ ریلیز ہوا 1897 میں تو اس کو سپورٹ ملنا شروع ہو گیا. لیکن انفارچونیٹلی یہ برسا جو ہے یہ 1900 میں اس کی ڈیتھ ہو گئی کالرا سے، اور اس کی موومنٹ وہیں سے جو ہے وہ رک گئی. یہ موومنٹ جو ہے اس کے کیا فائدے آئے؟ اس نے کولونیل گورنمنٹ کو فورس کیا قانون انٹروڈیوس کرنے کے لیے. تو جو لا آف دا لینڈ جو تھا ٹرائبلز کا، یہ دیکوز کے ہاتھ میں نہ آئے. اور ٹرائبلز جو ہیں ان کے لیے اس نے راہ ہموار کر دی، وہ اپنے رائٹس کے لیے فائٹ کرنے لگے. اس سے یہ فائدے ملے. تو کل میں آپ سے کچھ کوشچنز پوچھوں گا. منڈاز کون تھے؟ برسا منڈا کون تھا؟ who were منڈاز؟ اور نوٹ ڈاؤن کیجیے آپ اپنی نوٹ بکس پر. نمبر 1 who were منڈاز. نمبر 2 who was برسا منڈا. when was برسا منڈا born? when was برسا منڈا convicted? who were دیکوز؟ یہ کچھ کوشچنز ہیں جو آپ کو ہوم ٹاسک کے طور پر میں دے رہا ہوں، یہ آپ کر کے لائیں گے. سو دس واز آل فار ٹوڈے. وش یو آل دا بیسٹ. اسٹے ہوم، اسٹے سیف. گڈ بائے.